मोहतरम सामीन, हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम कौन हैं? नबी है या फरिश्ता या अल्लाह के वली? खिज़र अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं या जिंदा? खिज़र अलैहिस्सलाम कहाँ मौजूद हैं? और आज की इस वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान क्या मकालमा हुआ था और हमारे लिए इसमें क्या सबक है। ये तमाम तर ऐसे सवालात हैं जो हर मुसलमान जानना चाहता है। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक अजीम नबी और रसूल थे जिन्हें अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की हिदायत के लिए भेजा था। उनके पास अल्लाह की तरफ से अजीम इल्म व हिकमत और मोज़े थे, जैसे असा का असदा बन जाना और दरिया का दो टुकड़ों में तकसीम होकर रास्ता बनाना। इन मोज़ात ने उनकी कौम को ईमान की मजबूती अता की, लेकिन अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को एक और इम्तिहान में डालने का इरादा किया ताकि उनके अंदर मौजूद इंकिसारी को मजीद मजबूत किया जा सके। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा अपनी कौम के सामने अल्लाह के इल्म और हिकमत पर गुफ्तगू की, जिस पर उनके एक पैरोकार ने सवाल किया, क्या दुनिया में कोई ऐसा शख्स भी है जिसका इल्म आपसे ज्यादा हो? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फितरी तौर पर जवाब दिया कि नहीं, क्योंकि उनके नजदीक अल्लाह ने उन्हें सबसे ज्यादा इल्म अता किया था। अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के इस जवाब को उनके लिए एक इम्तिहान बना दिया और उन्हें बताया कि एक ऐसा बंदा मौजूद है जो उनसे भी ज्यादा इल्म रखता है, और वो बंदा हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ यूशा बिन नून भी इस सफर पर रवाना हुए। यूशा बिन नून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के एक वफादार शागिर्द और मुआविन थे, और उनका मकसद था कि वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ उस इल्म की तलाश में शरीक हों जो अल्लाह के एक खास बंदे के पास था। सफर तवील और दुश्वार गुजार था और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और यूशा दोनों को मुख्तलिफ आजमाइशों का सामना करना पड़ा। रास्ते में कई चट्टानें और रुकावटें आईं, लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में ये बात थी कि अल्लाह का वादा हमेशा पूरा होता है, और वो इस मुलाकात के इंतजार में थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और यूशा बिन नून जब दो समंदरों के मिलने की जगह पर पहुंचे तो वहाँ एक पत्थर के साए में आराम करने का इरादा किया। अल्लाह ताला ने उनके सफर के दौरान मछली को एक निशानी बनाया था। जब वो पत्थर के करीब पहुंचे, मछली ने अचानक हरकत की, जिंदा होकर पानी में चली गई और समंदर के अंदर एक सुरंग की मानंद रास्ता बना लिया। ये एक हैरत अंगेज मंजर था और यूशा बिन नून ने ये सब कुछ देखा, मगर वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बताना भूल गए। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कुछ देर के बाद बेदार हुए तो उन्होंने यूशा से कहा कि वो अपना खाना निकालें, क्योंकि उन्हें भूख महसूस हो रही थी। यूशा बिन नून ने कहा, हजरत, मुझे याद आया कि जब हम पत्थर के पास थे, मछली ने हरकत की थी और पानी में चली गई थी, और मैं ये बात आपको बताना भूल गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फौरन ये बात समझी कि ये वही मुकाम है जहां उनकी मुलाकात होनी थी, और वो दोनों वापस लौटे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब उस मकाम पर वापस आए तो उन्होंने वहां एक शख्स को पाया जो समंदर के किनारे बैठा हुआ था। उनकी शख्सियत पुर इसरार और इल्म व हिकमत की हामिल थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे मुलाकात की और उन्हें पहचाना कि यही वो शख्सियत हैं जिनका अल्लाह ताला ने जिक्र किया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने निहायत अदब से कहा, क्या मैं आपके साथ रह सकता हूँ ताकि आप मुझे इस इल्म में से कुछ सिखाएं जो अल्लाह ने आपको अता किया है? हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उनकी बात सुनकर कहा, आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकेंगे, क्योंकि जो कुछ मैं करूंगा उसकी हकीकत आपके लिए समझना मुश्किल होगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि वो सब्र करेंगे और कोई सवाल नहीं करेंगे जब तक कि हजरत खिज़र उन्हें कुछ न बताएं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने सफर शुरू किया और एक किश्ती पर सवार हो गए। किश्ती में बैठने के बाद हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने अचानक एक तख्ते को उखाड़ना शुरू कर दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हैरान हुए और फौरन बोल उठे, आपने इस किश्ती के मालिक का नुकसान क्यों किया? वो तो हमें बगैर किसी मुआवजे के सवार कर रहे थे। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, क्या मैंने आपसे कहा नहीं था कि आप सब्र नहीं कर सकेंगे? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने शर्मिंदगी के साथ मुआफी मांगी और कहा कि आइंदा कोई ऐसा सवाल नहीं करेंगे। इस वाक़े के पीछे हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की हिकमत ये थी कि उस इलाके का बादशाह एक जालिम शख्स था जो अच्छी हालत में मौजूद तमाम किश्तियों को जबरदस्ती छीन लेता था। अगर ये किश्ती सही हालत में होती तो बादशाह उसे कब्जे में ले लेता, लेकिन इस मामूली ऐब के बायस वो इस पर कब्जा नहीं करेगा और किश्ती गरीब मलाहों के लिए महफूज रहेगी। कुछ देर बाद वो दोनों एक गांव से गुजरे जहां हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने अचानक एक मासूम बच्चे को कत्ल कर दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ये देखकर बहुत परेशान हुए और फौरन बोल उठे, आपने एक बेगुनाह जान को क्यों खत्म किया? ये तो बहुत बड़ा गुनाह है।
حضرت خضر علیہ السلام نے انہیں دوبارہ یاد دلایا کہ انہوں نے کہا تھا کہ آپ صبر نہیں کر سکیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر معذرت کی اور عہد کیا کہ آئندہ کوئی سوال نہیں کریں گے۔ یہ واقعہ بھی حضرت خضر علیہ السلام کی حکمت پر مبنی تھا۔ بچے کے بارے میں علم لدنی سے انہیں یہ بات معلوم تھی کہ وہ مستقبل میں اپنے والدین کے لیے بہت بڑی آزمائش بننے والا ہے۔ وہ اپنے والدین کو کفر کی طرف لے جانے والا تھا اور ان کی دنیا و آخرت کے لیے نقصان دہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت خضر علیہ السلام کے ذریعے اس بچے کو ختم کروا کر ان والدین کے لیے ایک نیک اور صالح اولاد کی جگہ فراہم کرنے کا ارادہ فرمایا۔ آخرکار حضرت موسیٰ اور حضرت خضر ایک بستی میں پہنچے جہاں لوگوں نے ان کی میزبانی کرنے سے انکار کر دیا، لیکن حضرت خضر علیہ السلام نے وہاں ایک گرتی ہوئی دیوار کو سیدھا کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا، آپ نے ان لوگوں کی مدد کیوں کی جنہوں نے ہمارے ساتھ حسن سلوک نہیں کیا؟ حضرت خضر علیہ السلام نے جواب دیا، یہ ہمارا آخری موقع تھا، اب میں آپ کو ان تمام واقعات کی حکمت بتاتا ہوں اور پھر ہمارا ساتھ ختم ہو جائے گا۔ یہ دیوار 2 یتیم بچوں کی ملکیت تھی جن کے والد ایک نیک شخص تھے۔ دیوار کے نیچے ان کا خزانہ دفن تھا اور اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ یہ بچے بڑے ہو کر اس خزانے تک پہنچ سکیں، اس لیے حضرت خضر علیہ السلام نے دیوار کو ٹھیک کر دیا تاکہ خزانہ محفوظ رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے ایک عظیم پیغمبر تھے، لیکن اس ملاقات میں اللہ نے انہیں ایک اہم سبق سکھانے کا ارادہ کیا تھا۔ ان کی ملاقات حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ اس لیے ہوئی تاکہ وہ جان سکیں کہ اللہ تعالیٰ کا علم لامحدود ہے اور کوئی بھی انسان مکمل طور پر اللہ کے علم کو نہیں پا سکتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا علم و مقام بہت عظیم تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے مزید سبق سیکھنے کا ایک طریقہ پیدا کیا تاکہ وہ اپنی انکساری اور اللہ پر توکل کو مزید مضبوط کر سکیں۔ حضرت خضر علیہ السلام کے 3 اعمال میں پوشیدہ حکمتیں ان کے علم لدنی کی نشاندہی کرتی ہیں۔ ان کے پاس جو علم تھا وہ صرف اللہ کی عطا کردہ بصیرت کی وجہ سے تھا اور ان کے ہر عمل کے پیچھے ایک پوشیدہ مقصد تھا۔ کشتی کا نقصان کرنے کی حکمت۔ اس واقعے میں حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی کو ایک معمولی نقصان پہنچا کر ایک بڑی تباہی سے بچایا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کبھی کبھار بظاہر نقصان دہ کام کے پیچھے بھی ایک بڑی بھلائی پوشیدہ ہوتی ہے جو ہماری عقل کے دائرے سے باہر ہو سکتی ہے۔ یہ ہمیں اس بات کا درس دیتا ہے کہ اللہ کے ہر فیصلے میں کوئی نہ کوئی حکمت موجود ہوتی ہے، چاہے ہم اس وقت اسے نہ سمجھ سکیں۔ بچے کا قتل ایک سخت عمل معلوم ہوتا ہے، لیکن حضرت خضر علیہ السلام کو علم تھا کہ اس بچے کی موت اس کے والدین کے لیے بہتر ہے، کیونکہ وہ ایک بڑی آزمائش کا سبب بننے والا تھا۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کبھی کبھار ہمارے قریبی رشتے اور محبتیں بھی ہمارے لیے آزمائش بن سکتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان آزمائشوں سے بچانے کے لیے ایسے فیصلے کرتا ہے جو ہمیں سمجھ میں نہیں آتے۔ دیوار کی درستگی اور یتیموں کا مال۔ دیوار کی درستگی کے پیچھے یہ حکمت تھی کہ 2 یتیم بچوں کا خزانہ محفوظ رہے جو کہ ان کے مستقبل کے لیے ضروری تھا۔ یہ واقعہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ نیکی کا صلہ اللہ کی طرف سے ضرور ملتا ہے، چاہے وہ عمل چھپا ہوا ہو یا کسی کے علم میں نہ ہو۔ اللہ کی رحمت ہمیشہ اس کے نیک بندوں کے ساتھ ہوتی ہے۔ یہ داستان صرف واقعات تک محدود نہیں بلکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کے درمیان ہونے والے مکالمات سے بھی بھری ہوئی ہے۔ ان مکالمات میں علم، حکمت اور صبر کے بارے میں بہت سی اہم باتیں ملتی ہیں۔ جب حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ وہ صبر نہیں کر پائیں گے تو اس میں انسانی فطرت کی کمزوری کی طرف اشارہ تھا کہ ہم میں سے کوئی بھی ہر بات کا صحیح اندازہ نہیں لگا سکتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہر واقعے پر سوال کیا، لیکن حضرت خضر علیہ السلام نے انہیں سکھایا کہ صبر اور انتظار کا بھی ایک مقام ہے اور کبھی کبھار ہمیں چیزوں کو ان کے قدرتی راستے پر چھوڑ دینا چاہیے تاکہ اللہ کی طرف سے ان کی حقیقت خود بخود ہمارے سامنے آ جائے۔ حضرت خضر علیہ السلام کی زندگی میں ایک اسرار ہے اور ان کے وجود پر مسلمانوں میں مختلف آراء پائی جاتی ہیں۔ کچھ علماء کا ماننا ہے کہ وہ ایک نبی تھے، جبکہ دیگر انہیں اللہ کے ولی اور صاحب کرامت بندہ مانتے ہیں۔ ان کی زندگی کی ایک اہم خصوصیت یہ بھی ہے کہ وہ ہمیشہ اللہ کے حکم سے عمل کرتے ہیں اور ان کے ہر قدم میں اللہ کی مرضی شامل ہوتی ہے۔ بعض روایات میں ذکر ملتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام ہر زمانے میں موجود رہتے ہیں اور اللہ کے نیک بندوں کی مدد کرتے ہیں۔ ان کی زندگی کو ایک دائمی راز کے طور پر دیکھا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ وہ ان لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں جو مشکلات میں پھنس جاتے ہیں۔ ان کی شخصیت ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں سب کچھ ممکن ہے اور انسان کی بصیرت اور علم کی کوئی حد نہیں ہونی چاہیے۔
उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और जरूर कुछ सबक हासिल कर लिया होगा। मजीद इस तरह की सबक आमूज और तारीख पर मबनी तहकीकी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। वस्सलाम।